बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम माय यूट्यूब फैमिली। अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखें और हम सब की नेक और जायज़ हजात पूरी फरमाएं, आमीन। अपनी आज की वीडियो में मैं बात करूंगी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का तज़किरा कुरान मजीद में 42 जगह आया है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद दुनिया में खूब बढ़ी। आहिस्ता आहिस्ता ये खुदा को भूलते गए जिसने इसे पैदा किया था और जो इनका पालने वाला है, और शैतान के बहकावे में आने लगे जिसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकलवा दिया था। शैतान के बहकावे में आकर ये लोग बुतों और आग, सूरज वगैरह को पूजने लगे और एक खुदा की बजाय मिट्टी और पत्थर के बहुत से खुदा बना लिए। अपने हाथों से अपना खुदा बनाते और फिर इनसे मांगते। हालांकि ये मिट्टी और पत्थर के खुदा अपने लिए कुछ न कर सकते थे तो इनके लिए क्या करते। अल्लाह पाक ने जो अपने बंदों से बड़ी मोहब्बत रखता है, इसको ये गवारा नहीं, इसको ये कतन भी गवारा नहीं कि इसके बंदे शैतान के बहकावे में आकर अल्लाह पाक के अलावा किसी और की इबादत करने लगे और इसकी सजा में मरने के बाद दोज़ख में जले। अल्लाह पाक ने, हमारे सोहने अल्लाह पाक ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अपना नबी बनाकर भेजा। इस ज़माने में लोगों की बहुत उम्रें होती थी, बहुत बड़ी बड़ी उम्रें होती थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 950 साल तक अपनी कौम में वास करते रहे कि ए लोगों, सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो और मेरा कहा मानो, वो तुम्हारे सारे गुनाह बख्श देगा। लेकिन लोगों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बातों को ना माना और अपने कानों में उंगलियां दे ली और कपड़े ओढ़ लिए ताकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की आवाज तक इनके कानों को ना पहुंचे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हिम्मत ना हारे, वो बराबर मुस्तकिल समझाते रहे और कहते रहे, ए लोगो, अल्लाह पाक से माफी मांगो, वो बड़ा माफ करने वाला है। वो तुम पर आसमान से बारिश बरसाएगा ताकि तुम खूब अनाज पैदा कर सको और इसके जरिए से बड़े बड़े बाग पैदा कर देगा और इनमें नहरें पैदा कर देगा। तुम्हें माल और दौलत देगा और बेटे देगा। तुम्हें क्या हो गया है कि तुम खुदा को नहीं मानते। हालांकि इसने आसमान बनाए, चांद और सूरज बनाए। इसने तुमको मिट्टी से पैदा किया और फिर इस मिट्टी में एक दिन तुम मिल जाओगे और फिर क़यामत के दिन इस मिट्टी से तुमको दोबारा जिंदा करेगा। लेकिन लोगों ने अपने बुतों को नहीं छोड़ा, अपने बुतों को नहीं छोड़ा और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि हम अपने बुतों को हरगिज नहीं छोड़ेंगे और हम तो तुमको अपने जैसा आदमी ही देखते हैं और तुम्हारा कहना भी सिर्फ चंद गरीब लोगों ने माना और हम तुमको झूठा समझते हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मेरी कौम, मैं तुमको जो नसीहत करता हूँ इसके बदले में तुमसे कोई मालो दौलत तो नहीं चाहता, और जो गरीब आदमी मुसलमान हुए हैं और अल्लाह पाक पर ईमान लाए हैं, इनको मैं अपने पास से तुम्हारे कहने से निकालूंगा नहीं। अगर मैं इनको अपने पास से निकाल दूं तो खुदा के अजाब से, तो अल्लाह पाक के अजाब से मुझे कौन बचाएगा। अगर मैं ऐसा करूंगा तो बहुत नाइंसाफ हो जाऊंगा। इनकी कौम के लोगों ने कहा, ए नूह अलैहिस्सलाम, तुमने हमसे झगड़ा बहुत कर लिया। अगर तुम सच्चे हो तो जिस अजाब से तुम हमको डराते हो वो ले आओ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि जब अल्लाह पाक चाहेंगे अजाब ले आएंगे। अल्लाह पाक ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को वही के जरिए हुक्म भेजा कि तुम्हारी कौम में जो लोग ईमान ला चुके हैं, इनके अलावा और कोई ईमान नहीं लाएगा। तुम गम न करो, एक कश्ती बनाओ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने खुदा पाक के हुक्म के मुताबिक, अल्लाह पाक के हुक्म के मुताबिक कश्ती बनानी शुरू कर दी। तो जब इनकी कौम के सरदार
ان کے پاس سے گزرتے تو ان کو کشتی بناتے ہوئے دیکھتے تو ان کا خوب مذاق اڑاتے۔ حضرت نوح علیہ السلام ان کے مذاق کے جواب میں کہتے کہ آج مذاق کر لو، کل جب تمہارے اوپر عذاب آئے گا تو اس وقت ہم تمہارا مذاق اڑائیں گے۔ آخر اللہ پاک کا عذاب اس کے وعدے کے مطابق آیا، زمین سے پانی نکلنا شروع ہو گیا۔ توجہ فرمائیے گا اور غور سے سنیے گا، اللہ پاک کا عذاب ان کے وعدے کے مطابق، اللہ پاک کے وعدے کے مطابق آیا، زمین سے پانی نکلنا شروع ہوا اور آسمان سے بارش آنا شروع ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے، اللہ پاک نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ سب جانوروں کا ایک ایک جوڑا کشتی میں سوار کر لو، اور جو لوگ تمہارے اوپر ایمان لائے ہیں یعنی مسلمان ہو گئے ہیں ان کو سوار کر لو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اس کشتی میں سوار ہونے والوں سے کہا کہ اللہ پاک کا نام لے کر اس کشتی میں سوار ہو جاؤ کہ اس کا چلنا اور ٹھہرنا اسی کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ پاک بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ کشتی ان سب کو لے کر لہروں میں چلنے لگی۔ کشتی ان سب کو لے کر لہروں میں چلنے لگی تو اس وقت حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا، اے بیٹا ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ اور کافروں کے ساتھ مت ہو۔ اس نے کہا، میں کسی پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا اور وہ پانی سے بچا لے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا، آج اللہ پاک کے عذاب سے سوائے اللہ پاک کے کوئی بچانے والا نہیں۔ اتنے میں دونوں کے درمیان ایک پانی کی لہر اٹھی اور وہ ڈوب گیا۔ پھر اللہ پاک نے زمین کو حکم دیا کہ اپنا پانی نکل جا، اور آسمان کو بھی حکم دیا کہ پانی برسانا بند کر دے، یہاں تک کہ پانی خشک ہو گیا اور تمام کافر دنیا میں ختم کر دیے گئے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کوہ جودی پر ٹھہری۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے پروردگار سے عرض کیا، اے میرے رب، میرا بیٹا بھی میرے گھر والوں میں سے ہے اور آپ کا وعدہ سچا ہے۔ یعنی حضرت نوح علیہ السلام کا مطلب تھا کہ اے اللہ پاک، آپ نے وعدہ فرمایا تھا کہ تیرے گھر والوں کو اس طوفان سے بچا لوں گا، پھر میرا بیٹا کیوں ڈوبا؟ تو اللہ پاک نے فرمایا، غور سے سنیے گا اور توجہ فرمائیے گا کہ اے نوح، تیرا بیٹا تیرے گھر والوں میں سے نہیں تھا کیونکہ اس کے عمل اچھے نہیں تھے۔ میں تجھ کو نصیحت کرتا ہوں کہ ایسی بات نہ کر جو تیرے علم میں نہیں، اس لیے کہ کنعان اللہ کے علم ازلی میں کافر تھا اور یہ بات نوح علیہ السلام کے علم میں نہیں تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ پاک سے توبہ کی اور اپنے کہنے کی معافی چاہی۔ اللہ پاک نے ان کو معاف کر دیا اور حکم دیا کہ اے نوح علیہ السلام، ہماری طرف سے سلامتی اور برکتوں کے ساتھ اتر۔ اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کی امت سے دنیا بسی اور آہستہ آہستہ ان کے بال بچے آباد ہوتے گئے۔ یہ سب لوگ اللہ پاک کی اطاعت کرتے۔ زمانہ گزرتا گیا اور آہستہ آہستہ شیطان نے پھر بہکانا شروع کیا تو یہ لوگ اللہ پاک کو بھولنے لگے۔ حضرت نوح علیہ السلام جو اللہ پاک کے اتنے بڑے پیغمبر تھے، اپنے بیٹے کے برے کاموں کی وجہ سے اللہ پاک کے عذاب سے اسے نہ بچا سکے۔ بالکل اسی طرح ہی اگر ہمارے ماں باپ اللہ کے کتنے ہی ولی کیوں نہ ہوں، اگر ہمارے اپنے عمل اچھے نہ ہوں تو وہ ہم کو اللہ پاک کے عذاب سے نہ بچا سکیں گے۔ ہم کو اپنے بزرگوں کے نیک عمل کا سہارا نہیں لینا چاہیے، بلکہ اللہ پاک اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے کاموں پر عمل کر کے نیک بننا چاہیے۔ اسی وجہ سے اللہ پاک نے قرآن مجید میں کہا ہے، ترجمہ، کہ اگر تم ایک ذرہ برابر بھی نیکی کرو گے تو اس کا بدلہ ہم تم کو دیں گے، اور اگر ایک ذرہ برابر بھی برا عمل کرو گے تو وہ بھی تمہارے سامنے آ جائے گا۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ملتی ہوں پھر نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔